बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लुल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप मंसूर एहसास ऑफिशियल देख रहे हैं। मैं मंसूर एहसास। अपनी गुफ्तगू के आगाज़ से कबल ख़ास तौर पर मेरी वालदैन से, पेरेंट्स से ये अपील है कि आप अपनी औलाद के बारे में कितने कंसर्निंग हैं, कितने सीरियस हैं, इसके बारे में सारे लोग जो अपनी औलाद का बेहतर मुस्तकबिल चाहते हैं। लेकिन सम टाइम्स ऐसे होता है कि हम अपने बच्चों के ऊपर, उनकी एक्टिविटीज़ के ऊपर, उनकी फ्रेंडशिप के ऊपर अक्रॉस द बोर्ड जाके ट्रस्ट करना शुरू करते हैं। जब ट्रस्ट हद से ज़्यादा बढ़ जाता है, फिर हमारी निगरानी, हमारा फोकस कम हो जाता है, जिसकी वजह से सम टाइम ऐसा होता है कि जो हमारे बच्चे हैं वो गलत किस्म की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं। वो रॉन्ग डूइंग करते हैं सोसाइटी में रहकर, अपने दोस्तों के साथ मिल के, एडवेंचर के नाम पे, मुहिम जोई के नाम पे, फ्रेंडशिप के नाम पे, आउटिंग के नाम पे, एंटरटेनमेंट के नाम पे, फ़न के नाम पे वो कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं जिनसे आने वाला मुस्तकबिल तबाह होने का ख़तरा या ख़दशा होता है। ख़ास तौर पर पेरेंट्स से ये रिक्वेस्ट है कि जिस तरह आप अपने बिज़नेस के बारे में विजिलेंट रहते हैं, उसके बारे में चौकन्ना रहते हैं, और जिस तरह अगर हम किसानों की बात करें तो जो फार्मर्स लोग हैं वो अपनी खेतों के बारे में, खेत और खलिहान के बारे में बड़े चौकन्ना रहते हैं, उनकी आबियारी करते हैं। इसी तरह जो औलाद होती है वो भी एक तरह की फसल है, वो भी एक तरह का बिज़नेस है, वो भी हम फ्यूचर में हमारे काम आने वाला है। जब हम बुढ़ापे की शक्ल में होंगे, बुढ़ापे की सूरत में होंगे, तो एक बेहतरीन औलाद जिसकी तरबियत हमने बेहतरीन अंदाज में की होगी, वो आगे जाके हमारे काम आएंगे, हमारी खिदमत करेंगे। तो सिर्फ़ ये अपने लिए नहीं है, बल्कि जब उनकी आप बेहतर तरबियत करेंगे तो वो अपने बच्चों के लिए भी बेहतरीन मुस्तकबिल का प्लान कर सकेंगे। ना ही जो वालदैन हैं उनकी खिदमत करेंगे, बल्कि आने वाली जो नस्लें हैं, आने वाले जो जितने भी माशरती मामलात हैं, उनको ऐसन अंदाज में वो डील कर सकेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि पेरेंट्स के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी औलाद के बारे में चौकन्ना रहें। ख़ास तौर पर बहुत से जो नौजवान हैं, टीनेजर्स हैं, जो जो नशे की आदत में, नशे की लत में मुब्तला हो जाते हैं, और वालदैन को उनका पता भी नहीं होता, उनका अंदाज़ा भी नहीं होता। वो सिर्फ़ इस वजह से होता है कि वालदैन ने तवज्जो छोड़ दी होती है। याद रहे कि पूरी दुनिया में एक अंदाज़े के मुताबिक 35 करोड़ लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ़ किस्म के नशे की आदत में मुब्तला नज़र आते हैं, और उन 35 करोड़ में से एक साल के अंदर अंदर 40 लाख लोग ऐसे हैं जो इस नशे की आदत की वजह से दुनिया से चले जाते हैं, और 73% लोग ऐसे हैं जो नशे में मुब्तला होते हैं, जो 60 साल की उम्र से पहले पहले इस दुनिया से इस दुनिया को खैराबाद कह के चले जाते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में एक अंदाज़े के मुताबिक 90 लाख लोग ऐसे हैं जो नशे की आदत में मुब्तला हैं, और उन 90 लाख में से तकरीबन हर साल 2.5 लाख लोग इस नशे की बुरी आदत की वजह से लुक़मा अजल बन जाते हैं। पाकिस्तान जिसकी आबादी तकरीबन 22 से 25 करोड़ के दरमियान है, यहाँ ये हालात हैं। यही हालात अमेरिका में भी हैं, यही हालात यूरोपियन कंट्रीज़ में भी हैं। भारत बहुत बड़ा मुल्क है, भारत में भी इसी तरह की रेशो है। जिस तरह भारत की आबादी ज़्यादा है, इस तरह भारत में भी नशे की आदत वाले लोग, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। ये जो नशा है या जो मनशियात फ़रोशी का जो धंधा है, जो बिज़नेस है, कारोबार है, ये सिर्फ़ एक मुल्क से इसका ताल्लुक़ नहीं है। इसका ताल्लुक़ पूरी दुनिया के साथ है, और दुनिया के तमाम ममालिक और तमाम कौमें इसकी लपेट में हैं। तो अथॉरिटीज़ को चाहिए, हुकूमती लेवल पर चाहिए कि इसके फ़रोग़ की रोकथाम की जाए, और आने वाली नस्लों को इस नशे की आदत से बचाया जाए। वो क्यों बचाया जाए? क्योंकि नशे की वजह से जो नशे के आदी लोग होते हैं वो ना सिर्फ अपनी इंडिविजुअल लाइफ को तबाह और बर्बाद करते हैं, बल्कि उसके असरात ख़ानदान पर होते हैं, जिसकी वजह से रिश्ते, नाते, दोस्ती, यारी सारी टूट जाती है। लोग ऐसे लोगों से मिलना छोड़ देते हैं, ऐसे रिश्तेदारों से जो रिश्ते जोड़ना छोड़ देते हैं, मुआशी
معاشی تنگی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو اس نشے کی عادت کی وجہ سے بھی موسٹ آف دا ایکسیڈنٹ جو ہیں وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے اور معاملات ہیں، معاشرتی تباہیاں ہیں جو اس نشے کی عادت کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھرپور اس کے اوپر آگاہی مہم چلائیں۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ نشے کے عادی جو لوگ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے انسانی جسم کے اوپر جو اثرات مرتب ہوتے ہیں وہ بہت بھیانک اثرات ہوتے ہیں۔ نشے کا عادی جو شخص ہوتا ہے وہ دل کی بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے، وہ معدے کی بیماری کا شکار ہوتا ہے، وہ پھیپھڑوں کی بیماری کا شکار ہوتا ہے، اس طرح فالج کا شکار ہوتا ہے، ہیپاٹائٹس کا، ایڈز کا شکار ہوتا ہے، اور ایٹ دا اینڈ وہ سسکتے اپنی لائف کو کرمبلنگ لائف گزارتے ہوئے، ہاتھ پھیلاتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ نشے کا عادی صرف یہی نہیں ہوتا کہ وہ اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو تباہ و برباد کر رہا ہوتا ہے، بلکہ نشے کا عادی جو شخص ہوتا ہے وہ اپنے نشے کو پورا کرنے کے لیے چوری کرتا ہے، اور اس نشے کی کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ ڈکیتی کرتا ہے، اور سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ قتل و غارت گری پہ اتر آتا ہے۔ جب اس کی خواہش پوری نہیں ہو رہی ہوتی، اس کو کہیں سے وہ مال اور پیسہ اور وہ اس کی جو ضرورت پوری نہ ہو رہی ہو، تو پھر وہ کسی کو قتل کرنے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جو بڑی تشویشناک صورتحال ہے، صرف پاکستان کے لیے نہیں ہے بلکہ انڈیا کے لیے بھی ہے، بنگلہ دیش کے لیے بھی ہے، افغانستان کے لیے بھی ہے، اور ایشین کنٹریز کے لیے ہے، یورپین کنٹریز کے لیے ہے۔ تمام کنٹریز کے لوگوں کو، حکومتوں کو چاہیے، این جی اوز کو چاہیے کہ وہ اپنے تئیں کردار ادا کریں، نشے کی روک تھام کریں، جو نشہ فروشی کر رہے ہیں، جو اس کے لیے فیسیلیٹیٹر ہیں ان کو بھی روکنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے، اور جو نشے کے عادی ہیں ان کو آگاہی دی جائے، ان کو موٹیویشن دی جائے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ نشے کی عادت سے جو یونیورسٹی اور کالجز تک بھی پہنچ چکی ہے۔ کالج اور یونیورسٹی کے جو لڑکے اور لڑکیاں ہیں وہ بھی اس بھیانک جو عادت ہے اس سے نہیں بچ سکے۔ نشہ فروش جو ہیں وہ کالجز میں، یونیورسٹیز میں اس کی سپلائی کرتے ہیں، اور پھر اس کے فیسیلیٹیٹر ہیں، ان کو ڈور سٹیپ پہ ان کو اس طرح کی جو چیزیں مہیا کرتے ہیں۔ اگر ایک اندازہ لگایا جائے تو صرف سگریٹ اور شراب کے علاوہ، پاکستان کی بات کر رہا ہوں، ایک سروے کے مطابق سگریٹ اور شراب کے علاوہ جو باقی جو نشہ آور جو چیزیں ہیں جس طرح چرس ہے، افیون ہے، پاؤڈر ہے، تقریباً 40 ارب روپے اس کے اوپر لاگت آتی ہے جو اس کا بزنس کیا جاتا ہے صرف پاکستان میں۔ پاکستان کا جس طرح میں نے بتایا اس کی آبادی 22 سے 25 کروڑ ہے، تو انڈیا کا آپ حساب لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ اس کا بزنس کتنا وسیع پیمانے پر ہوگا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے، جو کہنے کا مقصد یہ ہے، اس نشے کی عادت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہمیں ہر مقام پہ، ہر پلیٹ فارم پہ آواز اٹھانی چاہیے، آگاہی دینی چاہیے۔ جو کالجز میں، یونیورسٹیز میں جو نوجوان ہیں، ہماری یوتھ ہے، گرلز ہیں یا بوائز ہیں، ان کے اندر آگاہی پیدا کرنی چاہیے، اس کے نقصانات کے بارے میں آگاہ کرنا چاہیے کہ آپ کس طرح اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو، اپنے معاشرے کو اور ملک اور قوم کو تباہ کر رہے ہیں، اور آپ کی وجہ سے اور بھی لوگ تباہ ہو رہے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو میری بات سن رہے ہیں اس بات کو آگے بھی شیئر کریں گے، اور ہم مل کے انشاءاللہ اس نشے کی عادت کو اس پاکستان سے نکالنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ اگرچہ ہمارے پاس زور بازو نہیں ہے، زور بازو حکومت کے پاس ہے، ہر اتھارٹیز کے پاس ہے، تو لیکن ہم آواز اٹھا سکتے ہیں، ہم بات کر سکتے ہیں، تاکہ جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں، جو پیرنٹس سن رہے ہیں، وہ چوکنا ہو جائیں اور اپنی اولادوں کے بہتر مستقبل کے لیے ان کی بہتر آبیاری کریں اور ان کی بہتر تربیت کریں۔ اگر انہیں کہیں سے یہ شک اور شبہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے بچے کہیں بھی کسی بھی طرح پہ، کہیں بھی کسی بھی لیول پہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، تو وہ اپنے بچوں کو روک سکیں، ان کو گائیڈ کر سکیں۔ اسٹے بلیسڈ منصور احساس کی طرف سے اتنا ہی۔ منصور احساس آفیشیل سے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔